सलाम मेरे अजीज लिसनर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। टुडे इज़ द सेकंड लास्ट एपिसोड ऑफ द नॉवल मासूम सी लड़की। अब रोने ना लग जाना कि इतनी जल्दी ख़त्म हो गया है। ये सीज़न 1 का सेकंड लास्ट एपिसोड है, अभी इसका सीज़न 2 पूरा पड़ा है। दूसरी ये बात कि इंशाल्लाह कोशिश होगी कि आज रात 8 बजे ही इसका लास्ट एपिसोड भी अपलोड कर दिया जाए। अपने अजीज़ लिसनर्स के बेहद इसरार पर मैं आज इसके डबल एपिसोड्स लाऊंगी। सो लेट्स स्टार्ट। आज मौसम भी खासा खुशगवार था, ठंडी हवा चल रही थी, सर्दियों के दिन भी शुरू होने वाले थे। अंदर अब्दुल्ला साहब के घर में अफरा तफरी का माहौल था। सब कामों में लगे थे। बिलाल कुर्सी पर चढ़कर दरवाजे पर फूल लगा रहा था और मिशेल हाथ में फूल लिए बिलाल की मदद कर रही थी। थोड़ा आगे जाओ तो बुरहान साहब फोन पर किसी से बात करते हुए यहाँ से वहाँ टहल रहे थे, जबकि अली साहब और हैदर सोफे पर बैठे फोन करके मालूम कर रहे थे कि रोहान लोग कितनी देर में पहुंचेंगे। किचन में हिना, आमना और साइमा बेगम अच्छे अच्छे खाने बनवाने में मसरूफ थे। हिना के चेहरे पर आज अलग ही खुशी थी। उसे पूरा यकीन था कि रोहान नहीं आएगा, और जिस लड़की की शादी निकाह वाले दिन ही टूट जाए उससे कौन शादी करेगा। फिर मेरा भाई ही तरस खाकर उससे शादी करेगा। ये सब सोचकर हिना दिल ही दिल में खुश हो रही थी और आगे बढ़ बढ़ कर कामों में हिस्सा ले रही थी। खालिद अंकल नहीं आए? हैदर ने अली साहब से सवाल किया। वो बस आते ही होंगे, एक काम के सिलसिले में चले गए थे। लो आ गए। अली साहब बता ही रहे थे कि सामने से खालिद साहब चलते हुए अंदर आए। क्या भाई, हमें याद किया जा रहा था? खालिद साहब की खूबसूरत आवाज़ कमरे में गूंजी। जी अंकल, बस आपको ही याद कर रहे थे। हैदर खड़े होते हुए उनसे गले मिला। क्या हुआ हैदर, कितनी देर में आ रहे हैं फारूक लोग? बुरहान ने फोन रख के अंदर आते हुए कहा, अभी बात हुई है, बस आने वाले हैं। ये अहमद कहाँ गया? बिलाल ने कुर्सी से नीचे उतरते हुए कहा, मुझे क्या पता। ये पकड़ो फूल, मैं जाके देखूं हया तैयार हुई कि नहीं। मिशेल बोल के अंदर की तरफ बढ़ गई। यहाँ हूं मैं। अहमद वाइट कॉटन के सूट में तैयार होकर रूम से बाहर आया। बिलाल ने घूर के उसे सर से पैर तक देखा। क्या घूर रहा है, नजर लगाएगा क्या? यहाँ हम सुबह से कामों में लगे हैं और तू अंदर लड़कियों की तरह अपनी तैयारियों में मसरूफ था। बिलाल ने मसनूई गुस्से से कहा। हाँ, काम के लिए हमने नौकर रख लिए हैं। अहमद ने अपना कॉलर खड़ा किया। उसका इशारा बिलाल की तरफ था, जिसे बिलाल समझ चुका था। बिलाल ने फूल वहीं फेंके और उसकी तरफ दौड़ लगा दी। अहमद भी हंसता हुआ वहां से फौरन भागा। क्या कर रहे हो तुम दोनों, बच्चों की तरह लड़े जा रहे हो? बिलाल, तू अभी तक तैयार नहीं हुआ, जाके तैयार हो जा अभी फौरन। वो लोग पहुंचने ही वाले होंगे। हैदर ने बीच में आके बिलाल को रोकते हुए कहा। बिलाल अहमद को घूर के वहां से चला गया। हया तैयार हो? मिशेल के अल्फाज मुंह में ही रह गए थे जब उसकी नजर हया पर पड़ी। स्काई ब्लू कलर की फ्रॉक पहने, हल्का सा पिंक लिप ग्लॉस लगाए, अपने बालों के साथ उलझती हुई नजर लग जाने की हद तक प्यारी लग रही थी। मिशेल, अच्छा हुआ तुम आ गई, मेरे बाल नहीं बन रहे, तुम बना दो ना। हया ने पीछे मुड़ के मासूमियत से कहा। उसकी आवाज से मिशेल का सकता टूटा। वाह हया, तुम्हारे बाल इतने लंबे हैं, मुझे तो पता ही नहीं था। हया के बाल कमर से भी काफी नीचे थे, जिसे मिशेल ने हैरत से देखा। हाँ, मैं इतना बोलती हूँ भैया से कि कटवा दूं, वो कहते हैं बाल नहीं काटते गुनाह होता है, इसलिए ये इतने बड़े हो गए, मुझसे बन भी नहीं रहे। हया की आवाज में नमी थी। अरे मूर्ति करो, मैं बना देती हूँ, इतनी सी बात। मिशेल ने कुछ देर में उसके बाल बना दिए। आगे से पफ बना के बाकी सब बालों की चुटियां बना दी, क्योंकि हया खोलने को तैयार नहीं थी। उसने हया का दुपट्टा उसके सर पर सेट किया और उसकी तरफ देखा, जो घबराई घबराई बहुत प्यारी लग रही थी। हया, तुमने बिल्कुल मेकअप नहीं किया, वो भी अपने निकाह वाले दिन। किया तो है, ये भाभी का लिप ग्लॉस लगाया है ना। हया ने अपने लिप ग्लॉस को दिखाया। इसे तुम मेकअप बोलती हो? मिशेल को हैरत हुई उस पर कि आज के ज़माने में रहकर वो मेकअप के बगैर रहती है। बल्कि ये कहना ज़्यादा ठीक होगा कि उसे मेकअप के बारे में पता ही नहीं था। अच्छा चलो छोड़ो, वैसे भी तुम बहुत प्यारी लग रही हो। अभी के लिए तो ठीक है, पर तुम लंदन जाओगी इतने बड़े बिजनेसमैन के साथ, तो वहाँ पर तुम्हें आना चाहिए मेकअप करना। चलो कल से मैं तुम्हें सिखा दूंगी। मिशेल की बात पर हया ने बच्चों की तरह फौरन हाँ में सर हिलाया। तुम भी मेरे साथ चलो ना, लंदन पढ़ने के लिए। हया ने उसे कहा। मैं कैसे जा सकती हूँ यार, तुम तो अपने हस्बैंड के साथ जाओगी। मिशेल ने उसे प्यार से समझाया। तो क्या हुआ, तुम भी निकाह कर लो।
ہم دونوں وہاں پڑھیں گے ساتھ میں، ویسے بھی میں اکیلی بور ہو جاؤں گی۔ حیا نے اسے قائل کرنا چاہا۔ تم پاگل ہو حیا، اوف، تم مجھے بھی پاگل کر دو گی۔ حیا کی بات پر مشل کا تو سر ہی چکرا گیا تھا۔ تم پہلی ایسی لڑکی ہو جو اپنا ہسبینڈ خوشی خوشی بانٹ رہی ہے۔ ہاں ہاں ہاں، مشل نے ہنستے ہوئے کہا اور روم سے چلی گئی۔ میں نے ایسا کیا کہہ دیا جو مشل ہنس رہی تھی؟ حیا نے خود کو آئینے میں دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ اب تک آئے نہیں فاروق صاحب؟ برہان کی آواز میں پریشانی تھی۔ آئیں گے بھی نہیں، روحان تو لندن جانے کی تیاری کر رہا ہوگا اور فاروق صاحب سر پکڑے بیٹھے ہوں گے، ہنا نے دل میں خوشی سے سوچا۔ آ گئے۔ احمد کی آواز پر سب نے لاؤنج کے گیٹ پر دیکھا جہاں روحان بالکل سیریس چہرے کے ساتھ کھڑا تھا، جبکہ فاروق صاحب کے چہرے پر بہت بڑی اسمائل تھی۔ یہ سب اندر رکھ دو، فاروق صاحب نے اپنے پیچھے کھڑے نوکروں کو کہا جو کافی سارے پھل وغیرہ لیے کھڑے تھے۔ ہنا کو لگا اس کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ کیسا مرد ہے یہ، بے حیا لڑکی سے شادی کر رہا ہے، ہنا نے نفرت سے سوچا اور ان سب سے ملے بغیر کچن میں چلی گئی۔ سلام دعا کے بعد سب لاؤنج میں ہی صوفوں پر بیٹھ گئے۔ برہان نے سب کا تعارف کرایا۔ روحان اچھے سے سب سے ملا۔ مشل جو حیا کو تیار کر کے باہر آئی ہی تھی، حیرت سے اس نے روحان کو دیکھا۔ بلو آئیز، بالوں کو جیل سے سیٹ کیے، مضبوط جسامت، اوپر سے بلیک سوٹ پہنے وہ کسی ریاست کا شہزادہ لگ رہا تھا جو اپنی خوبصورتی سے بے خبر علی صاحب سے باتوں میں مصروف تھا۔ ہائے، اتنا پیارا دلہا! مشل نے خوش ہوتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر رکھے۔ ابھی حیا کو بتاتی ہوں۔ مشل خود سے بولتی ہوئی واپس حیا کے روم میں بھاگی، جبکہ اس کی یہ حرکت دور بیٹھے کسی نے نوٹ کر لی اور اس کے لب خود بخود مسکرانے لگے۔ پاگل، حیدر نے منہ ہی منہ میں کہا تھا۔ حیا، مشل نے حیا کو دونوں کندھوں سے پکڑ کر گول گھما دیا۔ کیا ہوا، سب ٹھیک ہے نا؟ مشل کے ایک دم رکنے پر حیا نے گھبرا کے پوچھا۔ پاگل لڑکی، اگر ایسا دلہا ہو تو ہر لڑکی اسے چھپا کر رکھے اور تم بانٹ رہی تھی۔ مشل کی بات حیا کے سر سے گزر گئی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تم کیا بول رہی ہو، اور کون دلہا؟ حیا نے نہ سمجھی سے پوچھا۔ ارے تمہارا دلہا، اور کون؟ اتنا پیارا ہے کہ کیا بتاؤں۔ مشل نے اپنے دونوں ہاتھ اپنے گالوں پر رکھ کے ہلتے ہوئے ایسے کہا جیسے ابھی بھی اسی کو سوچ رہی ہو۔ غلط بات ہے نا یہ تو؟ حیا نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ ہاں بھائی، اب میں اس کے بارے میں سوچوں تو غلط بات ہے، اور ابھی تم مجھ سے جو بانٹ رہی تھی اس کا کیا؟ ہاں، مشل نے دونوں ہاتھ کمر پر رکھے۔ میرا مطلب ہے کسی غیر لڑکے کو نہیں دیکھتے نہ اسے سوچتے ہیں، گناہ ہوتا ہے، بھیا نے کہا تھا۔ حیا نے اپنے بھولے پن سے کہا۔ ارے میری معصوم دوست، وہ غیر نہیں ہے، تمہارا ہونے والا دلہا ہے۔ مشل نے اپنا سر ہی پیٹ لیا حیا کی عقل پر۔ حیا تیار ہو گئی تو باہر لے آؤ، قاضی صاحب آ گئے ہیں۔ دروازہ کھول کر آمنہ بیگم نے پیار سے کہا اور واپس باہر چلی گئی۔ چلو اب تم بھی دیکھ لینا کتنا پیارا ہے، مشل نے اس کا دوپٹہ ٹھیک کرتے ہوئے کہا جو پہلے سے ہی ٹھیک تھا۔ نہیں، میں نہیں دیکھتی، بھیا کو اچھا نہیں لگے گا۔ اف، اچھا چلو تم باہر تو چلو۔ مشل اسے ساتھ لیے باہر چلی گئی۔ یہ کہاں چلا گیا؟ علی صاحب نے غصے سے یہاں وہاں دیکھ کے آہستہ آواز میں احمد سے پوچھا۔ انکل مجھے لگتا ہے وہ باہر چلا گیا۔ احمد نے بھی علی صاحب کو اور بھڑکایا۔ اتنی دیر ہو گئی مہمانوں کو آئے ہوئے، پر مجال ہے کہ بلال صاحب صحیح وقت پر صحیح جگہ ہوں۔ علی صاحب نے دبی دبی آواز میں غصہ کیا۔ لو آ گیا۔ انکل، احمد نے سامنے کی طرف اشارہ کیا جہاں بلیک کلر کا شلوار قمیض پہنے وہ سیڑھیوں سے نیچے اتر رہا تھا۔ اس نے لاؤنج میں قدم رکھتے ہی مسکرا کے سب کو سلام کیا۔ آپ؟ بلال کی نظر جیسے ہی روحان پر گئی، اسے اپنا کچھ دن پہلے والا کارنامہ یاد آیا۔ بلال کو دیکھ کے روحان کے ماتھے پر فوراً بل آ گئے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتا، علی صاحب بول پڑے، یہ میرا اکلوتا بیٹا ہے، حیدر کے ساتھ ہی آرمی میں ہے۔ اب علی صاحب کی آواز میں کچھ دیر پہلے والا غصہ نہیں تھا، بلکہ اس کی جگہ فکر تھی۔ کیا تم جانتے ہو روحان کو؟ حیدر کی تیز نظروں سے یہ چیز نہیں بچ سکی۔ بلال کا روحان کو دیکھ کے چونکنا اور روحان کا منہ بنانا اس کی نظروں سے مخفی نہیں رہا۔ وہ اس دن بلال کچھ کہتا، اس سے پہلے ہی سب لیڈیز کے ساتھ حیا نیچے نظریں کیے باہر آئی۔
حیا کو یہاں بٹھا دو، علی صاحب کی آواز پر روحان نے نظریں اٹھائیں۔ ایک پل کے لیے روحان چونکا، پر دوسرے ہی پل اس نے اپنے آپ پر کنٹرول پا لیا۔ نظریں جھکائی، گھبرائی سی وہ اسے بہت چھوٹی اور معصوم سی لگی۔ حیا کو روحان کے پاس بٹھایا گیا۔ وہ روحان سے تھوڑا فاصلے پر بیٹھی۔ اس دن اس لڑکے کے ساتھ اور کل اس آدمی کے ساتھ، ایسی لڑکیاں معصوم نہیں ہوتی۔ روحان نے اپنے ہاتھوں کی مٹھی کو غصے سے بند کر کے سوچا، بلکہ کوئی بھی لڑکی معصوم نہیں ہوتی۔ یہ کیسے شادی کر سکتا ہے؟ کیا پتا عین ٹائم پر منع کر دے تاکہ اس سے بدلہ لے سکے۔ ہنا نے ایک بار پھر خود کو تسلی دی۔ آپ کو روحان بن فاروق کے نکاح میں 1 کروڑ حق مہر کے عوض دیا جاتا ہے، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ قاضی صاحب نے حیا کی طرف دیکھا جس کے ہاتھ اب کپکپا رہے تھے۔ ہاں بولو گڑیا۔ حیدر نے حیا کے سر پر ہاتھ رکھا۔ جی قبول ہے۔ حیا سے 3 بار پوچھا گیا۔ حیا نے ہر بار حیدر کی طرف دیکھا۔ اس کے مسکرا کر ہاں میں سر ہلانے پر حیا نے ہاں کہا اور حیا نے نیچے مکر لیا۔ اب قاضی صاحب کا رخ روحان کی طرف تھا۔ حیا بنت عبداللہ کو 1 کروڑ حق مہر کے عوض آپ کے نکاح میں دیا جاتا ہے، کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ روحان ایسی لڑکی سے شادی کر رہا ہے تو جو بد کردار ہے؟ اس کے اندر سے آواز آئی۔ ہاں، اس نے جو کیا اس کی سزا اسے ضرور ملے گی، اور اس کی سزا یہی ہے کہ اس کو اس کے پیار سے ہمیشہ کے لیے دور کر دو۔ صرف یہ شادی نہیں ہے بلکہ اس کے لیے قید خانہ ہے جسے یہ کبھی نہیں توڑ سکے گی اور اپنوں سے ملنے کے لیے ترس جائے گی۔ روحان نے سب کی طرف دیکھ کے سوچا جو اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ مبارک ہو، مبارک ہو۔ روحان کے قبول کرتے ہی مبارک ہو کی صدا گونجنے لگی اور ہنا کی آخری امید بھی ختم ہو گئی۔ سب نے ایک دوسرے کو مبارکباد دی۔ حیدر کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اس نے چھپ کے اپنے آنسو صاف کیے تاکہ اس کی گڑیا نہ دیکھ لے۔ مشل حیا کو واپس اندر لے گئی۔ مجال ہے جو حیا نے اتنا سا بھی سر اٹھا کے روحان کو دیکھا ہو، اور روحان نے بھی ایک نظر کے بعد واپس اسے نہیں دیکھا۔ اچھے ماحول میں کھانا کھایا گیا۔ اس کے بعد سب ڈائننگ روم میں بیٹھ گئے۔ میں پیپرز ریڈی کروا لوں گا، آج سے 5 دن بعد کی فلائٹ ہوگی، روحان نے سیریس چہرے کے ساتھ سب کو بتایا۔ اچھا پھر منڈے کو رکھ لیتے ہیں فنکشن، اس سے اگلے دن ان کو نکلنا ہے۔ حیا بیٹی رخصت ہو کے میرے گھر آ جائے گی، پھر اگلے دن وہاں سے نکل جائیں گے یہ لوگ۔ فاروق صاحب نے اپنی بات کہہ کے سب کی طرف دیکھا۔ حیدر تم کیا بولتے ہو؟ برہان نے حیدر سے پوچھا۔ بھائی آپ کو صحیح لگتا ہے تو ٹھیک ہے، ویسے بھی رخصتی تو کرنی ہی ہے، میں بھی ٹائم نہیں دے سکتا، مجھے بھی جانا ہے۔ حیدر کی بات پر برہان نے ہاں میں سر ہلایا۔ سب طے ہو گیا اب ہم بھی چلتے ہیں، فاروق صاحب نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ ابھی کہاں سے جا رہے ہو؟ بیٹھو تو صحیح، برہان نے بھی کھڑے ہوتے کہا۔ بھائی ہماری بیٹی گھر آئے گی، کچھ تیاری ہم بھی کریں۔ فاروق صاحب کے کہنے پر ہی سب مسکرا دیے۔ سب سے مل کر فاروق صاحب اور روحان چلے گئے۔ چلو بھائی سب کام اچھے سے ہو گئے، اللہ کا شکر ہے۔ علی صاحب کے کہنے پر سب نے ہاں میں سر ہلایا۔ ہم بھی چلتے ہیں، اب آ جاؤ سائمہ بیگم۔ انہوں نے اپنی بیوی کو آواز دی جہاں سب لیڈیز اندر بیٹھی تھیں۔ تم چل رہے ہو یا اب بھی یہیں رہنا ہے؟ علی صاحب کے کہنے پر بلال بھی کھڑا ہو گیا۔ چلو بھائی کل سے ڈیوٹی بھی جوائن کرنی ہے۔ اس کے بعد باری باری سب چلے گئے۔ بس مشل حیا کے پاس رک گئی آج کہ وہ کل جائے گی۔ یار تمہیں نکاح کا گفٹ کیوں نہیں دیا روحان بھائی نے؟ اور تمہاری طرف دیکھا بھی نہیں۔ دونوں چینج کر کے لیٹ چکی تھی جب مشل نے کہا نکاح کا بھی گفٹ ہوتا ہے؟ حیا نے حیرت سے مشل کی طرف کروٹ لی۔ نکاح کا گفٹ ضروری نہیں ہوتا پر آج کل سبھی دیتے ہیں۔ مشل کو تھوڑی حیرت ہوئی تھی جس کا اظہار اس نے حیا کے سامنے کر دیا۔ اچھا پر میرے پاس تو سب کچھ ہے۔ ہاں تمہارے پاس سب کچھ ہے، بس عقل کی کمی ہے، مشل نے جل کے کہا۔ کیوں مجھ میں عقل نہیں ہے؟ بھیا تو کہتے ہیں میں بہت سمجھدار ہوں۔ حیا نے مشل کو بہت پتے کی بات بتائی۔ اوہ شکر بتا دیا مجھے، ورنہ تو مجھے کبھی پتہ نہ چلتا، مشل نے ہنس کے کہا اور لائٹ بند کر دی۔ مشل لائٹ جلا دو۔ حیا نے جلدی سے مشل کا ہاتھ پکڑ لیا۔ مشل نے پھر سے لائٹ جلائی۔ کیا ہوا؟ مجھے ڈر لگتا ہے، لائٹ نہ بند کرو پلیز۔ حیا کے چہرے پر خوف تھا۔ پر دن میں تو اکثر میں نے دیکھا ہے کہ تم لائٹ بند کر کے سوتی ہو۔ مشل نے اس کی طرف دیکھا۔ ہاں جب تو کھڑکی میں سے روشنی آتی ہے نا، پر ابھی فل اندھیرے میں مجھے خوف آتا ہے۔ حیا کی آواز میں نمی تھی۔ اچھا بابا چلو ایسے ہی سوتے ہیں۔
اس نے حیا کا کمبل ٹھیک کر کے گڈ نائٹ کہہ کے سو گئی۔ آپ نے ایسی بات کیوں کی؟ آپ کو پتا ہے کہ میں ہوٹل میں رکا ہوں، اسے لے کے آپ کے گھر کیوں جاؤں گا؟ روحان نے آپ کے گھر کے الفاظ پر زور دے کے کہا۔ اس وقت دونوں برہان کے گھر سے اپنے گھر کی طرف جا رہے تھے۔ میں آپ کے اصرار پر آپ کی گاڑی میں ان کے گھر گیا، کیا یہ کم ہے؟ روحان کے لہجے میں غصہ تھا۔ بیٹا ظاہر ہے رخصت ہو کے حیا بیٹی اپنے گھر ہی آئے گی نہ کہ ہوٹل میں، فاروق صاحب نے آرام سے سمجھایا۔ آپ جانتے ہیں یہ شادی میں کیوں کر رہا ہوں؟ مجھے آپ کا جب کوئی احسان لینا ہی نہیں ہے تو میں کیوں سے آپ کے گھر لاؤں؟ تمہیں احسان نہیں لینا پر انسانیت کے ناطے ہی میری بات مان لو۔ میری ایک رسپیکٹ ہے، اس فیملی کی نظر میں تمہارے ہوٹل رہنے سے انہیں کیسا لگے گا؟ اب تک تم ہوٹل میں رکے ہو، میں چپ رہا، پر ایک دن تو تم گھر رک سکتے ہو۔ فاروق صاحب کی آواز میں التجا تھی۔ ٹھیک ہے، بس یہیں روک دو گاڑی، روحان نے بغیر کسی تاثر کے کہا اور گاڑی سے اترا۔ صرف ایک دن، اتنا بول کے روحان اپنے ہوٹل کی طرف چل دیا، جبکہ اس کے مان جانے سے فاروق صاحب بھی سکون میں آ گئے تھے۔ تقریباً آدھی رات ہو رہی تھی، وہ دونوں لاؤنج میں ہی بیٹھے تھے، کل کے پلان کے لیے آپس میں بات کر رہے تھے جب دیوار پھلانگ کے کوئی اندر آیا۔ احمد ایک دم الرٹ ہو گیا، جبکہ حیدر اب بھی مزے سے بیٹھا تھا۔ حیدر، تجھے آواز نہیں آئی؟ گارڈن میں کوئی کودا ہے، تیرے کان تو ہم سب سے تیز ہیں، احمد نے آرام سے کہا اور پاس پڑا گلدان اٹھا لیا، جبکہ حیدر اب بھی پیپر پر کچھ لکھ رہا تھا۔ وہی نمونہ ہوگا، اور کون؟ حیدر نے بغیر نظریں اٹھائے کہا۔ یار تجھے ہر بار کیسے پتہ لگ جاتا ہے کہ میں آیا ہوں؟ بلال جو چھپ چھپ کے آ رہا تھا، حیدر کی بات سن کے سامنے آ گیا، جبکہ احمد تو حیرت سے اس نمونے کو دیکھ رہا تھا۔ اگر تجھے آنا تھا تو گیٹ سے آ جاتا، یہ بندروں کی طرح دیوار سے پھلانگ کے کیوں آیا؟ احمد نے اپنی حیرت کو قابو میں پا کر سوال کیا۔ اسے عادت نہیں ہے گیٹ سے آنے کی، ہمیشہ ایسے ہی آتا ہے، نئی بات نہیں ہے۔ حیدر نے نظر اٹھا کے احمد کو دیکھا۔ یہ سب چھوڑو، یہ بتاؤ تم دونوں اس وقت یہاں کیا کر رہے ہو؟ اور یہ کیا ہے؟ بلال نے حیدر کے سامنے رکھے ہوئے کاغذوں کا ڈھیر دیکھا۔ کل ہمیں کہیں جانا ہے، اسی کی تیاری ہے، احمد نے بیٹھتے ہوئے کہا۔ اچھا، وہ بس مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، سامنے سے دیکھا لاؤنج کی لائٹ آن ہے تو میں آ گیا۔ کیوں تجھے کل ڈیوٹی جوائن نہیں کرنی؟ جو جاگتی رات بنا رہا ہے، احمد نے اس پر طنز کیا۔ وہ تو مجھے دن میں جانا ہے، جب تک میں فری ہوں، اگر تمہارا کام ہو گیا تو آ جاؤ، چھکا دانی کھیلیں، بلال نے مزے سے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ کیا تیرے ساتھ لڈو کھیلوں؟ سالا چیٹنگ خور! احمد کو اچھے سے پتا تھا یہ کتنی چالاکی سے ہر بار اسے جیت جاتا ہے۔ حیدر نے اپنے تمام پیپرز سمیٹے۔ تم دونوں کھیلو، میں تو سونے جا رہا ہوں، صبح 4 بجے اٹھا تھا، اب واپس 4 بج رہے ہیں۔ حیدر نے گھڑی میں ٹائم دیکھا اور کھڑا ہو گیا۔ آجا ہم ڈرائنگ روم میں کھیلتے ہیں۔ احمد کے نہ کرنے پر بھی بلال اسے زبردستی اندر لے گیا۔ حیدر تمام پیپر اندر رکھنے کی نیت سے وہاں سے چلا گیا۔ اس کی آنکھ کھلی تو مانو گلے میں کانٹے چبھ رہے تھے۔ اس نے پاس پڑا جگ اٹھایا۔ یہ تو خالی ہے، اف، اب باہر سے لانا ہوگا۔ مشل سوچ کے بیڈ سے نیچے اتری، پاس ہی حیا دنیا جہاں سے بے خبر مزے سے سوئی ہوئی تھی۔ یہ لائٹ کس نے کھلی چھوڑ دی؟ کچن سے پانی پی کر وہ واپس روم میں جا رہی تھی کہ اسے اسٹور کی لائٹ کھلی ہوئی نظر آئی۔ بند کرنے کی نیت سے وہ اسٹور کی طرف چل دی۔ اس نے باہر کھڑی ہو کے اندر دیکھا، اسے کوئی نظر نہیں آیا، شاید غلطی سے کسی نے کھول دی ہو۔ یہ سوچ کے مشل نے باہر کھڑے کھڑے ہی اندر ہاتھ کر کے جیسے ہی لائٹ بند کی، اس کا ہاتھ کسی نے پکڑ کے اندر کھینچ لیا۔ اس سے پہلے کہ وہ چیخ مارتی، کسی نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ خوف سے مشل کی آنکھیں پھیل گئیں، اندھیرے کی وجہ سے اسے کچھ نظر نہیں آیا۔ حیدر جو اسٹور کے پیچھے بنی اپنی سیف میں وہ پیپر رکھ رہا تھا کہ اسے اسٹور کے باہر قدموں کی آواز آئی۔ جیسے جیسے قدموں کی آواز قریب آئی، حیدر دروازے کی اوٹ میں چھپ گیا۔ اتنے میں ایک ہاتھ اندر آیا، حیدر نے اسے پکڑ کے اندر کھینچا، پر ہاتھ پکڑتے ہی اسے اندازہ ہو گیا کہ یہ کوئی لڑکی ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ چیختی، حیدر نے اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ دونوں میں فاصلہ نہ ہونے کے برابر تھا۔
اس نے دوسرے ہاتھ سے لائٹ جلائی. سامنے ہی ڈری ہوئی آنکھوں میں خوف لیے مشل اسے ہی دیکھ رہی تھی. اتنے قریب سے آج پہلی بار حیدر نے اسے دیکھا. بڑی بڑی آنکھیں، گلابی رنگت، تیکھے نین نکوش، بلا شبہ وہ بڑی حسین تھی. حیدر اس کے چہرے میں کھو سا گیا. حیدر کو سامنے دیکھ کے اس کا دل جو ایک دفعہ کے لیے انجانے خیال کے تحت بہت ڈر گیا تھا، واپس اس کا خوف کم ہو گیا. اس نے حیدر کا ہاتھ ہٹانا چاہا پر حیدر تو کسی اور ہی دنیا میں تھا. حیدر نے آرام سے خود ہی اپنا ہاتھ اس کے ہونٹوں سے ہٹایا. حیدر بھائی، وہ میں سمجھی کہ یہ لائٹ جل رہی ہے، بند کر دوں؟ مشل نے نیچے نظریں کیے ڈرتے ہوئے کہا. مبادا حیدر غصہ ہی نہ کر دے اتنی رات میں ایسے گھر میں گھومنے پر. حیدر کی طرف سے جواب نہ پا کے اس نے نظر اٹھا کے حیدر کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا. حیدر نے ہاتھ بڑھا کے اس کے بال کی ایک لٹ کان کے پیچھے کی. حیدر کی اس حرکت پر مشل کانپنے لگی. حیدر بھائی. مشل کے ایک بار اور پکارنے پر حیدر نے مشل کے چہرے سے نظریں ہٹائیں. جاؤ. حیدر نے دور ہوتے ہوئے بس اتنا کہا اور پیٹھ موڑ کے کھڑا ہو گیا. مشل تو ویسے بھی حیدر کے ایسے دیکھنے پر گھبرائی ہوئی تھی. فوراً وہاں سے روم میں بھاگ گئی اور منہ تک کمبل اوڑھ کے ایسے سو گئی کہ اب کبھی باہر نہیں نکلے گی. یہ مجھے کیا ہو گیا تھا؟ حیدر نے خود کے بالوں میں ہاتھ پھیرا. لڑکیوں کو چھونا تو دور، وہ تو ان کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا تھا. پھر اس پاگل لڑکی کو دیکھ کے مجھے آج کل کیا ہو جاتا ہے. حیدر خود سے باتیں کرتے ہوئے اپنے روم میں چلا گیا. بلال تو دن میں چلا گیا. احمد اور حیدر اپنی تیاریوں میں لگے تھے. رات سے مشل اس کے سامنے نہیں آئی. حیا سے اس نے سرسری سے پوچھا تھا مشل کے بارے میں تو اسے پتا چلا کہ وہ صبح اس کے اٹھنے سے پہلے ہی بلال کے ساتھ گھر چلی گئی. ایسے کیسے چلی گئی؟ کہیں مجھ سے ڈر کر تو نہیں گئی؟ یہ مجھے کیا ہو گیا تھا رات؟ اب اس سے مل کے سوری کرنا ہوگا. اف، لگتا ہے بھائی تو بھی پاگل ہو گیا، خود سے باتیں کر رہا ہے. احمد جو اس کے پاس والی سیٹ پر بیٹھا تھا اسے خود سے باتیں کرتے دیکھ کر تنگ ہو گیا تھا. میں بھی سے کیا مراد ہے؟ اور کون پاگل ہے؟ حیدر نے اپنے خیالوں کو جھٹک کر اس سے پوچھا. ہاں اب یہ بھی بتانے کی ضرورت ہے. احمد خود ہی اپنی بات کے مزے لے کر ہنسنے لگا. جب تم دونوں کی نہیں بنتی ہے تو ایک دوسرے کو تنگ کیوں کرتے ہو؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی. حیدر نے گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے کہا. میں نہیں پہل کرتا، ہمیشہ وہ کرتا ہے. احمد نے سارا الزام بلال کے سر ڈالا. ہاں دکھ رہا ہے. ابھی کون تنگ کر رہا ہے؟ ابھی وہ یہاں ہوتا تو تم دونوں کی لڑائی پکی تھی. حیدر نے ایک دم گاڑی روکی. چل منزل آ گئی. سامنے ہی وہی ڈسکو تھا جہاں سے انہیں شکیل کو پکڑنا تھا. دونوں نے پینٹ شرٹ پہنی ہوئی تھی. حیدر نے کیپ کو ترچھا کر کے پہنا اور احمد نے اپنا کالر کھڑا کر رکھا تھا. اس وقت دونوں کسی امیر باپ کی بگڑی ہوئی اولاد لگ رہے تھے. احمد تو اندر آتے ہی ڈانس کرتے کرتے ڈانس فلور پر چڑھ چکا تھا جبکہ حیدر بار ٹینڈر کے پاس جا کے بیٹھ گیا. اس نے ڈانس فلور کی طرف دیکھا. ہر جگہ بے حیائی تھی. لڑکے لڑکیاں نشے میں چور ڈانس کرنے میں مگن تھے. وہاں سے نظریں ہٹا کے اس نے یہاں وہاں سب کو دیکھا جب اس کی نظر احمد پر گئی جو سب سے دور اکیلا ناگن ڈانس کر رہا تھا. ایک سے بڑھ کر ایک نمونہ. حیدر نے نفی میں سر ہلا کر دل میں سوچا. ابھی حیدر احمد کو ہی دیکھ رہا تھا جو ناگن ڈانس کرتے کرتے ہاتھ سے کہیں اشارہ کر رہا تھا. حیدر نے نیچے منہ کیا اور سب کی نظروں سے بچ کر اس طرف گیا. شکیل کسی لڑکی کے ساتھ کونے میں صوفے پر بیٹھا تھا. اس وقت وہ فل نشے میں لگ رہا تھا. اوے وسکی لا کر دے چل. شکیل نے حیدر کو ویٹر سمجھ کے آرڈر دیا. حیدر نے ہاں میں سر ہلایا اور سامنے سے آتے ہوئے ویٹر سے ٹرے پکڑ لی. وہ شکیل کی طرف گیا. اس نے احمد کو ایک آنکھ سے اشارہ کر دیا. احمد ڈانس کرتا ہوا حیدر پر گرا جس کی وجہ سے وسکی اس لڑکی پر گر گئی. یو بلڈی ایڈیٹ. لڑکی غصے میں بول کے کھڑی ہو گئی. ڈارلنگ میں اپنا ڈریس صاف کر کے آئی. حیدر کو گھور کے وہ وہاں سے چلی گئی. سالے جان نہیں ہے پیروں میں، اب دفع ہو، ایک اور وسکی لا. شکیل نے نشے میں اسے دیکھتے ہوئے کہا. ابھی لاتا ہوں. حیدر ایک دم اس کے پاس آیا اور اسے سنبھلنے کا موقع دیے بغیر اس کی گردن کی ایک خاص نس دبائی جس سے وہ بے ہوش ہو گیا.
अहमद और हैदर ने उसे सहारा देकर खड़ा किया और यहाँ वहाँ देखते हुए उसे बाहर लेकर जा रहे थे। यहाँ के लिए ये सब आम बात थी। रोज ऐसे ही लड़के लड़कियां नशे में बेहोश हो जाते और उनके दोस्त उन्हें खुद पर डाल के ले जा रहे होते थे। उसके हाथ पैर बांध कर उसे पीछे डिग्गी में डाला और दोनों गाड़ी में आगे आकर बैठ गए। उनका काम हो चुका था। अब उनका रुख आर्मी कैंपस की तरफ था। दोनों बातें करते हुए जा रहे थे। शकील को पकड़ते पकड़ते उन्हें सुबह हो गई थी। थोड़ी देर में सूरज की रोशनी चारों ओर फैल गई। हफ्ते का दिन इस आदमी को पकड़ने में निकल गया। बस आज का दिन बचा है, कल तो फंक्शन है, रुखसती का इतने काम पड़े हैं, बुरहान भाई अकेले सब कैसे देखेंगे। हैदर पास बैठा बोल रहा था और अहमद उसे सुनते हुए गाड़ी चला रहा था। तो 2 दिन की छुट्टी ले लो, तुम सारे काम कर लो, ड्यूटी तो करनी ही है। अहमद ने उसकी तरफ देखा। नहीं यार, मेरी आंखों के सामने वो मासूम बच्चे घूम रहे हैं जो पता नहीं कब से गायब हैं और क्या क्या सह रहे हैं। एक बार मुझे पता लग जाए कि वो कौन है, मैं उसे उसके अंजाम तक पहुंचा दूंगा। हैदर ने खिड़की से बाहर देखते हुए कहा। अहमद उसके चेहरे के तासुरात नहीं देख सका। उसे मैं ले जाऊंगा, तुम घर चले जाओ, अहमद ने कुछ देर सोच के कहा। पहले मैं पता लगाऊंगा कौन है इस सब के पीछे, जब ही मुझे चैन आएगा। हैदर ने आंखें बंद करके सीट की पुश्त से टेक लगा ली। अहमद जानता था वो दिन रात बस उन मासूम बच्चों के बारे में सोचता है। उसे अपनी जान तक की परवाह नहीं थी, इसीलिए वो हया की शादी भी जल्दी कर रहा था ताकि इस मिशन में उसे शहीद भी होना पड़ा तो वो खुशी खुशी हो जाए। इसलिए उसका ध्यान बचाने के लिए बिलाल और वो दोनों उसे तंग करते थे। हैदर, वो देख तेरी कजन। अहमद की आवाज पर हैदर ने आंखें खोलकर उस तरफ देखा जहां अहमद ने इशारा किया। मिशेल यहाँ? ऐसा कर, तू इस आदमी को लेकर जा, मैं आता हूँ। उसके साथ हम यहाँ नहीं रुक सकते। हैदर बोलता हुआ नीचे उतरा। उसे कैंपस में नहीं बल्कि अपनी खास जगह ले जाना। हैदर के कहने पर अहमद ने हाँ में सर हिलाया और गाड़ी को भगा ले गया। रात अपने असाइनमेंट की तैयारी करते करते उसे पता ही नहीं लगा वो और महक कब सो गए। उसकी आंख तो फजर में खुली। ओह शिट, मैंने कहा था रात तक आ जाऊंगी, पर ये तो सुबह हो गई। मम्मा तो परेशान हो गई होंगी, मिशेल ने घड़ी में टाइम देखते हुए कहा और फौरन बाहर आई। इतनी जल्दी उठ गई बेटा? महक की मम्मा ने मिशेल को प्यार से देखा। आंटी, पता नहीं कैसे मैं सो गई, मैंने कहा था कि मैं रात को ही आ जाऊंगी वापस। मिशेल के चेहरे पर परेशानी थी। बेटा परेशान ना हो, आपकी मम्मा का रात को फोन आया था तो मैंने बता दिया कि आप सो गई हो, इसलिए परेशानी वाली कोई बात नहीं है। महक की मम्मा ने आराम से बताया। अच्छा आंटी, पर मुझे घर जाना है अभी। पर बेटा अभी तो फजर का टाइम है, आप कैसे जाओगी अकेली? महक भी सो रही है। वैसे भी आज संडे है, आप आराम से नाश्ता करके जाना, उन्होंने किचन से बाहर आते हुए कहा। नहीं आंटी, आपको तो पता है कल हया की रुखसती है, मुझे और हया को शॉपिंग पर जाना है और भी बहुत से काम है, इसलिए मम्मा बहुत डांटेंगी। मुझे अभी जाना है, नाश्ता मैं वहीं कर लूंगी। अच्छा रुको, ऐसे करो कि मैं तुम्हें अकेले तो भेजूंगी नहीं, नोमान नमाज पढ़ने गया है, आने वाला होगा, उसके साथ चली जाना। उन्होंने अपने बेटे का हवाला दिया। नोमान भाई के साथ? मिशेल और महक की दोस्ती बचपन से थी। वो एक दूसरे के घर अक्सर आती जाती थी। महक का घर फासले पर था, इसलिए वो ड्राइवर के साथ ही जाती आती थी। पर रात महक ने कहा कि वो नोमान भाई के साथ मिलके उसे घर छोड़ देगी, इसलिए उसने अपने ड्राइवर को भेज दिया और रात पढ़ते पढ़ते वो कब सो गई उसे पता ही नहीं चला। पर नोमान के साथ कभी अकेली नहीं गई थी, अब जाए या नहीं, मिशेल ने कुछ देर सोचा, फिर आंटी को हाँ बोल के पास ही बैठ गई। नोमान के आते ही मिशेल अंदर से अपना बैग ले आई। नोमान काफी सीधा साधा 25 साल का नौजवान लड़का था। अभी वो आधे रास्ते ही पहुंचे थे कि गाड़ी रुक गई। उफ, ये क्या हो गया? नोमान भाई, मिशेल ने परेशानी से नोमान को देखा। तुम बैठो, मैं देखता हूँ। नोमान ने बाहर जाके चेक किया। मिशेल, वो मुझे तो समझ नहीं आ रहा इसमें क्या मसला है, तुम बैठो, पास ही मैकेनिक की दुकान है, मैं उसे लेकर आता हूँ। मिशेल के हाँ में सर हिलाने पर वो चला गया। सुबह सुबह का वक्त था और रास्ता भी सुनसान था। खिड़की से आती ठंडी हवा उसे सुकून दे रही थी। कुछ सोच के वो गाड़ी से बाहर आ गई। चिड़ियों की चू चू ने उसका इस्तकबाल किया। ठंडी हवा का झोंका उसे छू के गया। उसने अंदर सांस लेके ठंडी हवा को खुद में मुंतकिल किया। तुम बाहर क्यों निकल गई? मना किया था ना?
नोमान बोलता हुआ पास आ गया। मिशेल कोई जवाब देती उससे पहले ही किसी ने उसका हाथ पकड़ा। हैदर, जो मिशेल को ऐसी सुनसान जगह देख के गाड़ी से उतरकर उसकी तरफ आ रहा था कि कोई लड़का मिशेल से बात करने लगा, ये देख के उसकी आंखों में गुस्सा आ गया। उसने आगे बढ़ के मिशेल का हाथ पकड़ा। यहाँ क्या कर रही हो हाँ? हैदर ने बगैर नोमान की तरफ देखे उससे गुस्से में सवाल किया। आप कौन है मिस्टर? ये मेरे साथ हैं, हाथ छोड़े इनका। नोमान को भी गुस्सा आ गया। एक तो इस वक्त मिशेल उसकी जिम्मेदारी थी, दूसरा हैदर अपने हुलिये से कहीं से भी एक शरीफ इंसान नहीं लग रहा था। नोमान ने आगे बढ़ के मिशेल का हाथ पकड़ना चाहा कि हैदर ने मिशेल को खींच के खुद के करीब कर लिया। डोंट टच हर, हैदर ने दांत पीस कर गुस्से से कहा। इससे पहले कि वो आगे बढ़ के नोमान को मारता, मिशेल ने हैदर का बाजू पकड़ लिया। नहीं हैदर भाई, ये नोमान भाई हैं, उसने जल्दी से कहा। हैदर के गुस्से से वो वाकिफ थी। कौन नोमान? हैदर ने भवें उचका कर पूछा। मिशेल ने जल्दी से उसे सारी बात बता दी कि वो यहाँ नोमान के साथ क्यों है, नोमान कौन है। सब सुन के हैदर थोड़ा ठंडा हुआ। मिशेल ने नोमान से भी हैदर का तारुफ करवाया। सॉरी ब्रो, मेरी बहन की दोस्त है तो मेरी भी बहन है। इस वक्त मेरी जिम्मेदारी भी है, इसीलिए गुस्सा आ गया। नोमान वैसे भी सीधा साधा बंदा था, फौरन माजरत कर ली। कोई बात नहीं, हम चले जाएंगे, मैं इसे छोड़ दूंगा घर। आप गाड़ी ठीक करवा लें आराम से। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया, हैदर ने भी आराम से कहा, पर उसका चेहरा अब भी सीरियस था। नोमान से हाथ मिला के वो मिशेल को लिए आगे बढ़ गया। मिशेल ने अपने हाथ को देखा जो अब भी हैदर के हाथ में था। उसका दिल पत्ते की तरह कांप रहा था। हैदर भाई, मेरा हाथ। मिशेल ने हैदर का ध्यान अपने हाथ की तरफ दिलाया। हैदर की गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि उसे लग रहा था उसके हाथ की हड्डी टूट जाएगी। हैदर ने उसके हाथ की तरफ देखा, फिर उसकी तरफ रुख किया। क्यों आई तुम किसी गैर के साथ? हाँ, हैदर दहाड़ा। उसके जारहाना अंदाज को देख के मिशेल की आवाज हलक में ही कहीं दब गई। हैदर को उसका नोमान के साथ आना एक आंख पसंद नहीं आया था। पर हैदर मिशेल कुछ बोलती इससे पहले ही हैदर ने अपनी उंगली मिशेल के होंठों पर रख दी। इस वक्त सड़क पर कोई नहीं था, गाड़ियां भी ना होने के बराबर थीं। आइंदा मुझे भाई कहा तो फिर देखना। हैदर ने उसका हाथ एक झटके से छोड़ा और आगे बढ़ के कोई टैक्सी रोकने लगा। मिशेल की तो आंखें पानियों से भर गईं। अब मुझसे इतनी बड़ी गलती भी नहीं हुई थी कि हैदर भाई मुझसे सब रिश्ते खत्म कर रहे हैं। मिशेल ने उदासी से दिल में सोचा। हैदर टैक्सी का गेट खोलकर खड़ा हो गया। कुछ देर में ही उसे टैक्सी मिल गई। मिशेल जल्दी से आगे बैठ गई। इस वक्त तो इसमें बिल्कुल हिम्मत नहीं थी कि इस आर्मी के बंदे को कुछ बोलने की हिम्मत करती। हैदर भी उसके पास ही बैठ गया। सॉरी, मिशेल ने नीचे नजरें किए कहा, जैसे उससे बहुत बड़ी गलती हो गई हो। हैदर ने उसकी तरफ देखा। मुझे क्या हो गया? इतना गुस्सा क्यों कर रहा हूँ, जबकि मैं मिशेल को जानता हूँ वो कितनी सीधी है, और परसों रात के लिए मुझे उससे सॉरी करनी थी, उल्टा ये मुझसे सॉरी कर रही है। हैदर ने दिल में सोचा, फिर सॉरी करने के इरादे से कुछ बोलने लगा कि मिशेल की आवाज उसके कानों में पड़ी। सॉरी, आप मुझे माफ कर दें, पर मेरी गलती इतनी बड़ी नहीं है कि आप मुझसे सब रिश्ते खत्म कर लें। मिशेल ने आंखों में आंसू लिए कहा, जबकि हैदर ने उसे हैरत से देखा। मैंने कब तुमसे सब रिश्ते खत्म किए हैं? हैदर को उसकी बात ही समझ नहीं आई। अभी तो आपने बाहर कहा कि अब मुझे भाई नहीं बोलना। मिशेल ने उसकी तरफ देख के शिकवा किया और हैदर का दिल किया अपना ही सर फोड़ ले। उसने किस जज्बे के तहत कहा था और इसने उसके जज्बे की ऐसी की तैसी कर दी। जाओ, तुम्हारा घर आ गया है, अंदर जाओ। हैदर ने खुद को कुछ भी कहने से बाज रखा। हैदर का सीरियस चेहरा देख के वो चुपचाप अंदर चली गई, जबकि हैदर ने टैक्सी को अपने घर की तरफ जाने का कहा। अब तो तुमसे जब ही बात होगी जब तुम मेरी बन जाओगी। ये सोच जहन में आते ही हैदर के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। अहमद ने उसे कुर्सी से बांध दिया और उसकी आंखों पर पट्टी बांध दी। थोड़ी ही देर में उसे होश आ गया। कौन हो तुम लोग? क्यों लाए हो मुझे? वो तेजी से चीखा। रात को नशे की वजह से वो ठीक से चेहरा नहीं देख सका था। तेरे बाप, अहमद ने उसी अंदाज में जवाब दिया और उससे कोई भी सवाल जवाब किए बगैर उसे खूब मारा। फिर उसके सर पर कोई चीज दे मारी जिससे वो वापस बेहोश हो गया।
حیدر نے کہا تھا وہ خود اس آدمی کو ڈیل کرے گا، اس لیے احمد نے اسے پھر سے بے ہوش کر دیا۔ ہاں حیدر، اب اسے کل ہی ہوش آئے گا، میں ایک کام سے جا رہا ہوں، تب تک تو آ کے دیکھ لینا۔ احمد نے فون پر اسے بتا کے ایک نظر اسے دیکھا، پھر رکھ کے ایک اور چماٹ اس کے چہرے پہ لگایا۔ دل تو کر رہا تھا کہ جان سے مارتے اسے، پر یہ ان کے کام کا آدمی تھا۔ احمد گیٹ لاک کر کے باہر چلا گیا۔ شکیل نے ہلکی ہلکی آنکھیں کھولیں اور واپس اپنے ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا۔ گھر آ کے اس نے ناشتہ کیا کہ اسے احمد کی کال آ گئی۔ ابھی وہ شکیل سے ملنے جاتا، پر حیا نے ضد کر لی کہ وہ شاپنگ اسی کے ساتھ جائے گی ورنہ نہیں، اس لیے حیدر کو نہ چاہتے ہوئے بھی رکنا پڑا۔ ویسے بھی حیا کچھ دن میں اس سے دور چلی جائے گی، یہ سوچ آتے ہی حیدر کے دل میں ایک چبھن سی ہوتی، پر اس کی گڑیا سیف ہاتھوں میں ہوگی یہ سوچ کے اسے اطمینان ہو جاتا۔ کیا ہوا گڑیا، چلنا نہیں ہے کیا؟ مجھے ایک کام سے بھی جانا ہے چندا۔ حیدر نے روم میں آ کر جھانکا۔ حیا میڈم فل ریڈی صوفے پر بیٹھی ہوئی تھیں۔ ہمیشہ کی طرح اس نے اسکارف لیا ہوا تھا، پر آج اس نے وائٹ سوٹ کے ساتھ وائٹ ہی اسکارف لیا ہوا تھا جس میں وہ بڑی پیاری لگ رہی تھی۔ گڑیا آپ تو بالکل ریڈی ہو، پھر باہر کیوں نہیں آ رہی؟ حیدر نے اس کے پاس آ کے کہا۔ وہ بھیا مشل بھی آئے گی، میں اس کا ویٹ کر رہی ہوں۔ حیا نے نیچے منہ کیے ہی جواب دیا۔ تو آپ باہر آ کے بتا دیتی، آپ تیار ہو کے اندر ہی بیٹھی ہو۔ حیدر بھی اسی کے پاس بیٹھ گیا۔ اگر میں بتا دیتی تو آپ مشل کو چھوڑ کے چلے جاتے نا؟ جو لوگ ٹائم کی قدر نہیں کرتے وہ آپ کو اچھے بھی نہیں لگتے، اسی لیے میں باہر نہیں آئی۔ حیا کی بات پر حیدر کے چہرے پر اسمائل آ گئی۔ اچھا بھائی، آپ کی دوست کا ویٹ کرتے ہیں۔ حیدر نے بول کے صوفے کی پشت سے ٹیک لگا لیا اور اپنے ایک ہاتھ سے اپنا سر سلو دبانے لگا۔ شکیل کی وجہ سے پوری رات نکل گئی تھی اور صبح سے وہ انوشے اور حیا کے ساتھ وقت گزار رہا تھا۔ اسے سونے کا بالکل ٹائم نہیں ملا، اسی لیے اس کے سر میں بھی درد ہونے لگا تھا۔ بھیا آپ کے درد ہو رہا ہے سر میں؟ حیا نے چہرے پر فوراً پریشانی آ گئی۔ ارے نہیں گڑیا، بس ہلکا سا ہے، ٹیبلٹ لوں گا تو ٹھیک ہو جاؤں گا، حیدر نے سیدھے ہوتے ہوئے کہا۔ اچھا میں ابھی لائی ٹیبلٹ۔ حیا فوراً اٹھ کے باہر بھاگی، اپنے بھیا کو وہ اتنی سی بھی تکلیف نہیں دیکھ سکتی تھی۔ حیدر نے واپس آنکھیں بند کر کے صوفے کی پشت سے ٹیک لگایا ہی تھا کہ کسی نے ایک دم گیٹ کھولا۔ ٹیک یار، ناراض نہیں ہونا، تجھے نہیں پتا آج کیا کیا ہوا، میں اسی لیے لیٹ ہو گئی، میری تو صبح بھی آربی کے بندے کی وجہ سے۔ مشل اپنے ہی دھیان میں بولتی ہوئی آ رہی تھی، وہ اور بھی بولتی اگر اس کی نظر حیدر پر نہ پڑتی جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ حیدر وہ حیا کہاں ہے اور آپ یہاں؟ حیدر کے گھورنے پر مشل نے فوراً بھائی لفظ کاٹ دیا تھا اور نیچے نظریں کیے آرام آرام سے کہا، جبکہ کچھ دیر پہلے اس کی آواز سے دیواریں بھی ہل رہی تھیں۔ بلیک کلر کی کرتی پہنے، سر پر سلیقے سے دوپٹہ لیے وہ بڑی پیاری لگ رہی تھی۔ حیدر کھڑا ہو کے اس کے پاس آیا۔ جیسے جیسے حیدر پاس آ رہا تھا وہ اپنے قدم پیچھے لے رہی تھی کہ اتنے میں حیا آ گئی۔ بھیا؟ پانی اور گولی۔ حیدر نے چپ چاپ صوفے پر بیٹھ کے گولی لی۔ حیا کے ایک دم آنے پر مشل کو حیا پر بڑا پیار آیا۔ بھیا آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے تو پھر ہم نہیں جاتے؟ حیا کے چہرے پر فکر تھی۔ نہیں گڑیا، کل تو آپ کو جانا ہے اسی لیے آج ہی جانا ہوگا۔ چلو میں ٹھیک ہوں۔ آپ بھی جاؤ گے؟ مشل کے منہ سے ایک دم نکل گیا، پر حیدر کے گھورنے پر وہ فوراً اپنی زبان دانتوں تلے دبا کے روم سے باہر بھاگی۔ اللہ اس ہٹلر سے بچا لو۔ اس کی بڑبڑاہٹ اتنی اونچی ضرور تھی کہ حیدر کے تیز کانوں نے سن لی۔ واو، یہ تو بہت پیارا ہے۔ مشل نے ایک ڈریس جو کہ نارنجی رنگ کی خوبصورت فراک تھی خود کے لگا کے کہا۔ حیدر بھی دور کھڑا یہ دیکھ رہا تھا۔ حیا تم یہ لے لو، یہ بہت پیاری ہے۔ مشل نے حیا کی طرف دیکھا۔ نہیں یہ تم پر اچھی لگ رہی ہے نا بھیا؟ حیا نے حیدر کو بھی بیچ میں گھسیٹ لیا۔ حیدر کچھ کہتا اس سے پہلے ہی اس کا فون بجنے لگا۔ وہ ان دونوں کو شاپ میں چھوڑ کے باہر آ گیا۔ حیا کے کہنے پر وہ مشل نے پیک کروا لیا۔ یار حیا، میرا پرس تو میں گاڑی میں ہی بھول آئی۔ مشل کے چہرے پر پریشانی آ گئی۔ کوئی بات نہیں، بھیا بل دے دیں گے۔ حیا نے آرام سے کہا۔ نہیں میں نہیں لوں گی ان آرمی کے بندے سے پیسے، جب دیکھو مجھے ڈانٹتے رہتے ہیں۔ میں ابھی گاڑی سے اپنا بیگ لائی، مشل بولتی ہوئی باہر بھاگی، جبکہ حیا ایک دم اکیلے ہونے سے گھبرانے لگی۔ بھیا کو بلانے کی غرض سے حیا دکان سے باہر آئی، پر اسے حیدر کہیں نظر نہیں آیا۔
اب ڈر کے اس نے یہاں وہاں دیکھا۔ دن کا ٹائم تھا، مال میں بہت سے لوگ یہاں سے وہاں جا رہے تھے۔ دور سے اسے حیدر نظر آیا، بلیک شرٹ میں، پر وہ فون پر باتیں کرتے ہوئے کہیں جا رہا تھا۔ بھیا، حیا نے آواز دینی چاہی پر حیدر ایک جگہ مڑ گیا۔ حیا بھی فوراً حیدر کے پیچھے گئی۔ حیدر فون پر بات کرتے ہوئے باہر آیا جب اس کی نظر برابر والی شاپ پر گئی جہاں جمی نے بہت پیارا لہنگا پہنا ہوا تھا۔ حیدر یہ لینے اندر بڑھ گیا۔ کچھ دیر میں اسے پیک کروا کے واپس برابر والی شاپ میں آیا تو وہاں مشل اور حیا دونوں ہی غائب تھیں۔ یہ دونوں کہاں گئیں؟ اس نے دکاندار سے پوچھا تو اس نے بتایا کہ باہر کی طرف گئی ہیں۔ اس نے بل پے کر کے سب سامان لیا اور باہر آیا کہ اسے سامنے سے مشل آتی ہوئی نظر آئی۔ مشل، حیا کہاں ہے؟ حیدر نے اس کے دائیں بائیں نظر دوڑائی۔ وہ تو میرے ساتھ نہیں ہے، وہ تو اندر ہے، دکان میں۔ مشل نے نہ سمجھنے والے تاثرات سے حیدر کو دیکھا۔ اندر نہیں ہے وہ، اسے یہاں کا رستہ بھی ٹھیک سے نہیں پتا، تم اسے اکیلے چھوڑ کے کہاں گئی تھی؟ بولو۔ حیدر ایک دم دھاڑا۔ وہ میں پرس لینے گئی تھی، مشل نے روتے ہوئے کہا۔ سب کے سامنے حیدر نے اسے صحیح سنا دی تھی۔ اف، کہاں ڈھونڈوں حیا کو؟ حیدر نے چاروں طرف دیکھا، حیا اسے دور دور تک نظر نہیں آ رہی تھی۔ بعد میں اپنے رونے کا شغل پورا کر لینا، ابھی ڈھونڈنا ہے حیا کو، جلدی کرو۔ حیدر نے غصے میں اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے لیا سیدھے ہاتھ کی طرف بڑھ گیا۔ وہ تو ہمیشہ حیدر کے ساتھ ہی آتی تھی، اسے تو اتنے بڑے مال میں راستے تک نہیں پتا تھے، پتہ نہیں کدھر ہوگی۔ حیدر کے چہرے پر پریشانی، فکر، کیا کیا نہیں تھا اس وقت۔ اس کی آنکھ دھیرے دھیرے کھلی پر آنکھوں پر پٹی سے اسے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس نے تیز تیز چیخنا شروع کر دیا، پر وہاں کوئی ہوتا تو سنتا۔ کوئی ہے؟ مجھے نکالو یہاں سے۔ اس نے اپنے ہاتھوں کو زور زور سے جھٹکا دیا۔ اس کی کلائیوں سے خون بہنے لگا، پر یہ کیا؟ رسی ڈھیلی ہو گئی۔ اس نے کچھ اور جھٹکے دیے کہ اس کا ایک ہاتھ آزاد ہو گیا۔ اس نے جلدی سے پٹی اتار کے اپنے چاروں طرف دیکھا۔ اسے بس اندھیرا ہی اندھیرا نظر آیا۔ اس نے اپنے پیروں کو بھی رسی سے آزاد کیا اور پھر یہاں سے نکلنے کی ترکیب سوچنے لگا۔ اس کے سر میں درد کی ٹیس اٹھ رہی تھی۔ بہت دیر بعد اسے ایک ہوادان نظر آیا۔ اس نے ادھر ادھر ہاتھ مارا، اسے ایک لوہے کی راڈ مل گئی۔ شاید یہ وہی تھی جس سے احمد نے اس کے سر پر وار کیا تھا۔ اس نے کرسی لا کے ہوادان کے نیچے رکھی اور اس پر چڑھ کے راڈ کے ذریعے ہوادان کا شیشہ توڑا۔ کچھ دیر میں وہ اس ہوادان کے ذریعے باہر کود گیا تھا۔ یہ چھوٹا سا کمرہ سنسان جگہ پر تھا۔ اس نے بس بھاگنا شروع کر دیا۔ اسے جلد سے جلد یہاں سے نکلنا تھا۔ کچھ دیر میں وہ سڑک پر تھا۔ اس نے ایک ٹیکسی کو روکا، اب اس کا رخ اپنے گھر کی طرف تھا۔ میرے پاس تو سبھی سوٹ ہیں، یہاں تو شیروانی پہنتے ہیں۔ اف، پاکستان اور یہاں کی رسمیں۔ فاروق صاحب نے اسے فون کر کے بتایا تھا کہ اسے کل رخصتی میں شیروانی ہی پہننی ہے۔ وہ پاکستان آ کے اچھا خاصا پچھتا رہا تھا۔ اس نے اپنا بیگ بند کر کے سائڈ پہ رکھا اور اپنا والیٹ اٹھا کے باہر آ گیا۔ اب اسے شاپنگ مال جانا تھا۔ کچھ دیر میں وہ ایک شاپ پر موجود تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں اس نے ایک شیروانی پسند کر لی۔ اسے پیک کروا کے وہ باہر ہی جا رہا تھا کہ اس نے ایک جگہ بھیڑ دیکھی۔ وہ ایک پل کے لیے رکا، پھر اپنا سر جھٹک کے آگے بڑھ گیا۔ اسے کیا اس بھیڑ سے؟ ابھی اس نے چند قدم ہی آگے بڑھائے تھے کہ بھیڑ میں اسے ایک چہرہ جانا پہچانا سا نظر آیا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے قدم خود بخود اس بھیڑ کی طرف اٹھ گئے۔ اس نے گھر پہنچتے ہی اپنے لینڈ لائن سے ایک نمبر ڈائل کیا۔ کہاں مرے ہوئے تھے تم کل سے؟ میں تم سے رابطہ کرنے کی کوشش میں ہوں۔ فون میں سے کسی کے دھاڑنے کی آواز آئی۔ سوری چھوٹے صاحب، میرا موبائل ٹوٹ گیا تھا رات نشے میں، اور میں نے رات اتنی پی لی تھی کہ مجھے کچھ ہوش نہیں رہا۔ شکیل نے اپنے ماتھے سے پسینہ صاف کرتے ہوئے ڈر ڈر کے کہا۔ موبائل ٹوٹ گیا تو گھر کے نمبر سے کال نہیں کر سکتے تھے؟ اب ادھر آ کے مرو، مجھے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ سعد نے غصے میں بولتے ہی فون رکھ دیا۔ شکیل نے فون کو گھور کے دیکھا اور واپس رکھ دیا۔ اپنا سر ہاتھوں میں گرائے صوفے پر بیٹھ گیا۔ اگر میں ان کو بتا دیتا کہ مجھے کسی نے اٹھا لیا تھا تو یہ مجھے جان سے مار دیتے۔ انہیں لگتا اب میں ان کے کام کا نہیں، کیونکہ میری شکل ان لوگوں نے دیکھ لی ہے جس نے مجھے اٹھایا تھا۔ پر کون لوگ تھے جنہوں نے مجھے اٹھایا؟ کہیں آرمی والے تو نہیں؟ شکیل نے اپنی آنکھوں کو بند کر کے سوچنے کی کوشش کی۔ نہیں، اگر آرمی ہوتی تو مجھے ایسی سنسان جگہ کیوں رکھتی؟ پھر کون تھے وہ لوگ؟
شکیل کو اپنے سر میں درد ہی درد محسوس ہو رہا تھا۔ مجھے اب بھی وہاں جانا ہوگا ورنہ ساتھ مجھے جان سے مار دے گا، شکیل بولتے کے ساتھ ہی کھڑا ہو گیا۔ پر میں ان نشانات کی وجہ سے کیا بتاؤں گا؟ شکیل نے خود کو آئینے میں دیکھا، ہلکا سا ہونٹ پھٹا ہوا تھا اور سر پر بھی نیل پڑی ہوئی تھی۔ اف، کچھ بھی بہانہ بنا لوں گا پر مجھے ابھی وہاں جانا ہوگا۔ شکیل جلدی سے ایک سوٹ لے کے واش روم میں چلا گیا۔ حیا حیدر کے پیچھے جا رہی تھی کہ ایک جگہ وہ رک گیا۔ فون رکھ کے وہ جیسے ہی مڑا، حیا جب تک وہاں پہنچ گئی تھی، بھیا؟ حیا کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے تھے جب اس نے سامنے والے کی شکل دیکھی۔ سامنے کوئی اور لڑکا تھا جو اسے حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ واٹ؟ اس لڑکے نے حیا کی طرف دیکھا۔ حیا نفی میں سر ہلاتی ہوئی پیچھے ہوتی گئی۔ یہ تو اس کے بھیا نہیں تھے۔ اس لڑکے نے کندھے اچکائے اور وہاں سے چلا گیا۔ حیا نے یہاں وہاں دیکھا، یہ کون سی جگہ ہے؟ میں کہاں آ گئی؟ حیا کی آنکھوں میں فوراً آنسو آ گئے۔ وہ پیچھے مڑ کے بھاگنے لگی کہ ایک عورت سے اس کی زوردار ٹکر ہو گئی۔ اس عورت کا تو کچھ نہیں بگڑا، پر اس موٹی عورت سے ٹکرا کے حیا دور جا گری۔ حیا کی کونی بھی چھل گئی تھی۔ ہائے بیڑا گرک ہو تیرا لڑکی، میرا اتنا مہنگا فون توڑ دیا۔ حیا اپنے ہاتھ کی پرواہ کیے بغیر کھڑی ہو گئی اور اس عورت کو چیختے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ حیا کے ایک دم بھاگنے سے وہ عورت جو دونوں ہاتھوں میں شاپنگ بیگ لیے کندھے اور کان کے بیچ میں فون دبائے بات کرتی ہوئی جا رہی تھی، حیا سے ٹکرانے سے اس کا موبائل زمین بوس ہو گیا۔ آنٹی، یہ غلطی سے، حیا نے آنکھوں میں آنسو لیے فون کی طرف دیکھا۔ کون سی غلطی؟ کیسی غلطی؟ مجھے میرا فون دو۔ میرا 50,000 کا فون تھا لڑکی، مجھے یا تو پیسے دو یا پھر ایسا ہی نیا فون دو۔ اس عورت نے بیگ وہیں پھینک کے کمر پہ اپنے دونوں ہاتھ رکھ لیے۔ اس عورت کے تیز تیز بولنے کی وجہ سے مال کی ساری بھیڑ ادھر جمع ہو گئی۔ روحان جب لوگوں کو آگے سے ہٹاتا ہوا بھیڑ میں آیا تو اسے حیا نظر آئی۔ آنکھوں میں آنسو لیے وہ اس عورت کی ڈانٹ سن رہی تھی۔ دو میرے پیسے مجھے۔ اس عورت نے آگے بڑھ کے حیا کا بازو پکڑا۔ حیا کے بازو پر جہاں گرنے سے چوٹ لگی تھی، اس عورت نے وہیں سے اس کا بازو پکڑ لیا، جس سے حیا کے منہ سے ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ چھوڑو اس کا ہاتھ۔ روحان نے اس عورت کو گھور کے اس کا ہاتھ جھٹکا اور حیا کو اپنے پاس کر لیا۔ یہ کون سا طریقہ ہے بات کرنے کا؟ روحان کو خود بھی پتہ نہیں تھا کہ اسے اتنا غصہ کیوں آ رہا ہے۔ او تم، جو بھی ہو مسٹر، مجھے اس لڑکی سے پیسے لینے ہیں، اس نے میرا موبائل توڑ دیا۔ اس عورت نے نیچے زمین پر گرا ہوا اپنا موبائل اٹھا کر دکھایا جس کی اسکرین ٹوٹی ہوئی تھی۔ روحان نے حیا کی طرف دیکھا جو کبوتر کی طرح آنکھیں بند کیے کھڑی تھی، جیسے اسے سب نہیں دکھ رہے ایسے وہ بھی کسی کو نہیں دکھ رہی۔ کتنا نقصان ہوا ہے آپ کا؟ روحان نے اپنی جیب سے چیک بک نکالی۔ پورے 50,000 کا تھا میرا فون۔ اس عورت نے للچائی نظروں سے چیک بک کی طرف دیکھا، جبکہ روحان کو اس عورت کے جھوٹ پر حیرت ہوئی۔ وہ فون 10,000 کا بھی نہیں تھا۔ روحان نے چیک پھاڑ کے اس کی طرف بڑھایا۔ پکڑو 1,00,000 اور اب نظر نہ آنا۔ اس عورت نے جلدی سے چیک تھام لیا۔ روحان اس عورت کو وہیں چھوڑ کر حیا کا ہاتھ پکڑے اس بھیڑ سے باہر آیا۔ اس وقت کئی سوال روحان کے دماغ میں آ رہے تھے، پر اس بھیڑ سے جانا زیادہ ضروری تھا۔ میرا ہاتھ چھوڑو۔ حیا کو جیسے ہی اندازہ ہوا کہ کوئی غیر لڑکا اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے لے جا رہا ہے، اس نے اپنا ہاتھ کھینچنا سٹارٹ کر دیا۔ روحان جو باہر جا کے اس سے سوال کرنے والا تھا، حیا کی بات سن کے وہیں رک گیا۔ کس کے ساتھ آئی تھی بولو؟ روحان نے غصے میں اس کے ہاتھ پر اپنی پکڑ اور بھی مضبوط کی۔ میرا ہاتھ؟ حیا کا تو بس یہ نظر آ رہا تھا کہ کسی نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے۔ پہلے بتاؤ کس کے ساتھ آئی تھی؟ روحان کی دھاڑ سے حیا اندر تک کانپ گئی تھی۔ بھیا کے ساتھ، حیا نے کانپتے لہجے میں بس اتنا ہی کہا۔ اس وقت اس کا خوف سے برا حال تھا۔ کون سے بھیا؟ نام بتاؤ۔ روحان نے ایک بار پھر غصے سے سوال کیا۔ حیدر بھیا، حیا نے روتے ہوئے اٹک اٹک کے کہا۔ وہ مسلسل اپنے ہاتھ کو روحان کی گرفت سے آزاد کروانے کی کوشش کر رہی تھی، پر روحان جیسے مرد کے سامنے حیا بالکل کانچ کی نازک سی گڑیا ہی تو تھی۔ حیا کی بات سن کے روحان نے جیب سے موبائل نکال کر اس پر حیدر کا نمبر ڈائل کیا۔ پورے شاپنگ مال میں وہ حیا کو ڈھونڈ چکا تھا، پر اسے وہ کہیں نہیں ملی۔ حیدر کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اسے کہاں ڈھونڈے۔ اسے یہ بھی ڈر تھا کہ کہیں کسی نے اس سے دشمنی کے چکر میں حیا کو تو نہیں اٹھا لیا۔
1 घंटा होने को आया था। आखिर हैदर की आंखों में नमी आ गई। उसकी गुड़िया किसी मुसीबत में ना हो, बस वो बार बार अपने दिल को समझा रहा था। कहीं हम ना मिले हों तो वो गाड़ी के पास हमारा वेट कर रही हो। मिशेल भी अब परेशान हो गई थी। वो भी जानती थी कि हया कितनी मासूम है। उसके जहन में एक आइडिया आया। उसने फौरन हैदर से कहा, हाँ हो सकता है, चलो वहीं देखते हैं। हैदर उसे लिए पार्किंग में आ गया, पर वहां भी हया को ना पाकर उसने अपने बालों में हाथ फेरते हुए यहाँ वहां देखा। इतने में उसका फोन रिंग करने लगा। 3 बार मुसलसल फोन बजता रहा। जो भी था बहुत ढेर था। इस वक्त हया को ढूंढना ज्यादा जरूरी था, पर बार बार बजते फोन की वजह से उसे फोन उठाना पड़ा। उसने बगैर नाम देखे फोन कान से लगाया। आप कहाँ हैं मेजर हैदर? फोन में से रोहान की आवाज आई। एक दफा के लिए तो वो पहचान नहीं सका, पर जब सहन ने काम करना स्टार्ट किया तो वो आवाज पहचान गया। आपकी बहन मेरे पास है। रोहान के दोबारा कहने पर हैदर जैसे होश में आया था। कहाँ है बताओ? मैं आता हूँ। हैदर ने फोन पर बात करते हुए अपने चारों तरफ देखा। हम अंदर हैं, मॉल के पास। आप कैसे ढूंढेंगे इतने बड़े मॉल में? आप कहाँ हैं? आप बता दें, मैं लेकर आता हूँ। रोहान के कहने पर हैदर ने जल्दी से बताया और फोन रख दिया। अब उसकी बेचैन नजरें मॉल के गेट पर थीं। साथ अपनी जेबों में हाथ डाले अपने खूबसूरत बेडरूम में यहाँ से वहां चक्कर लगा रहा था जब शकील ने दरवाजा नॉक किया। आ जाओ, साथ ने दरवाजे की सिम देख कर कहा। शकील ने डरते डरते अंदर कदम रखा। नहा धो के वो पहले से काफी बेहतर लग रहा था, पर चोट के निशान अब भी थे। साथ ने उसे गौर से देखा और उंगली से इशारा करके पास बुलाया। छोटे साहब, कल रात मैंने कुछ ज्यादा ही पी ली थी और नशे में होश नहीं रहा। मैं घर जाते हुए गिर गया था, जिससे मुझे चोट लग गई और मोबाइल भी गिर के टूट गया। साथ का घूरना वो समझ गया था। जब ही जल्दी से वापस आकर उसने तोते की तरह बोलना शुरू कर दिया। मैंने कुछ पूछा? साथ ने अब की बार मशकूक नजरों से शकील को घूरा। नहीं, वो छोटे साहब, मुझे लगा आप मेरे सर पर लगी चोट का पूछेंगे। शकील ने अपने माथे से पसीना साफ करते हुए कहा। ये बहानेबाजी किसी और के सामने करना। जरूर किसी से झगड़ा हुआ है। साथ ने उसे सर से पैर तक देखते हुए कहा। जी साहब, वो छोटा सा। शकील को सच बताने से बेहतर ये झूठ ही लगा, इसलिए वो फौरन साथ की बात मान गया। लड़ो मरो कुछ भी करो, पर मुझे हर काम टाइम पर चाहिए, समझे? साथ ने उसे गिरेबान से पकड़ते हुए धाड़ते हुए कहा। जी जी छोटे साहब। शकील की तो जान ही निकल गई थी साथ को इतने गुस्से में देख के, पर उसे इतने गुस्से की वजह अब तक समझ नहीं आई थी। तुम्हें पता है, जो ऑर्डर 3 महीने बाद का था वो अब मुझे परसों करना है, हर हाल में। ऊपर से डैड भी मुल्क से बाहर हैं। साथ ने उसका गिरेबान छोड़ के दूर होते हुए कहा। पर छोटे साहब, अभी तो 10 बच्चे बाकी हैं। ऑर्डर तो पूरा नहीं हुआ तो हम कैसे उन्हें ये बच्चे सप्लाई कर सकते हैं? शकील को अब साथ के गुस्से की वजह समझ आ गई थी। वो मुझे नहीं पता कि क्या होगा कैसे होगा, पर मैंने डैड से कहा था कि मैं उनके पीछे से सब संभाल लूंगा। और अचानक शेख ने 2 दिन में सब बच्चे मांगे हैं। थोड़े कम ज्यादा हों भी तो उससे फर्क नहीं पड़ेगा। साद ने सिगरेट होंठों से लगाते हुए कहा। ठीक है छोटे साहब, ऐसी बात है तो आप फिक्र ना करें। हम परसों इन सब बच्चों को वहां तक पहुंचा देंगे। सब काम आराम से हो जाएगा। वो तो होना ही है। अगर थोड़ी सी भी गड़बड़ हुई ना तो याद रखना, मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। साथ ने सिगरेट को एशट्रे में मसलते हुए कहा और हाथ से उसे जाने का इशारा किया। रोहान ने दूसरी तरफ मुंह करके हैदर से बात की। हया का हाथ अब तक उसके हाथ में था। उसे ये चीज गवारा नहीं थी कि उसके निकाह में होते हुए हया किसी और के साथ घूमे फिरे। हया को यहाँ अकेले देख के उसे यही लगा कि जरूर यहाँ भी वो किसी से मिलने आई थी, पर हैदर से बात करके उसे अंदाजा हो गया कि यह हैदर की आंखों में धूल झोंक के यहाँ आई है। इसलिए रोहान किसी हाल में उसका हाथ नहीं छोड़ना चाहता था। क्या मुसीबत है? रेहान ने फोन रख के उसे घूरा, जो उसे देख भी नहीं रही थी, बस अपना हाथ आजाद कराने में लगी हुई थी। पर उस जैसी नाजुक लड़की के बस में ये नहीं था कि रोहान जैसे मर्द से अपना हाथ छुड़ा सके। मेरा हाथ। हया ने पानियों से भरी आंखों से रोहान को देखा। एक पल के लिए रोहान को इस जैसा मासूम कोई नहीं लगा, पर दूसरे ही पल वो हया का हाथ पकड़े आगे बढ़ गया। मुझे छोड़ो। हया ने रोते हुए अपने हाथ से नजरें उठा के उसे देखा, जो उसे बगैर देखे बस आगे चलता जा रहा था। एकदम रुक के वो यहाँ वहां देखने लगा। हया ने पहले उसका रुकना देखा,
फिर नजरें उठा के देखा तो वो मॉल से बाहर आ चुकी थी। उसके दिल में और खौफ जमा हो गया। मेरा हाथ छोड़ो। हया ने अपनी पूरी जान लगा दी। अब बकायदा वो कांप रही थी कि एक बार फिर रोहान आगे बढ़ गया। गुड़िया। हैदर उसे देखते ही उसकी तरफ बढ़ा, जबकि हया के कानों में जैसे ही अपने भैया की आवाज आई उसने अपने हाथ से नजरें हटाकर सामने देखा जहां हैदर खड़ा था। भैया। हैदर को देख के हया के जिस्म में जैसे जान आ गई हो। रोहान ने बगैर कुछ कहे हया का हाथ छोड़ दिया। हया ने हैरत से पहले उसे देखा जिसके चेहरे पर पत्थर जैसे तासुरात थे। हया उसे वहीं छोड़ती हुई भाग के हैदर के सीने से लग गई। फिर वो जो रोई, हैदर की आंखें भी उसने नम कर दी। बस गुड़िया, मैं हूं ना, 1 मिनट रुको। हैदर ने पहले उसे दिल खोल के रोने दिया, फिर उसे सर पर प्यार किया। जब उसकी नजरें सामने गईं जहां अब भी रोहान खड़ा था, जो उनके अलावा हर जगह देख रहा था। हया ने हैदर को पकड़ लिया जैसे अब नहीं जाने देगी कहीं भी। गुड़िया, मैं उनसे बात कर लूं, 1 मिनट। हैदर ने प्यार से उसे समझाया। नहीं, ये अच्छे नहीं है भैया, उन्होंने मुझे छुआ। हया ने रोते हुए हिचकियों के दरमियान बड़ी मुश्किल से कहा। रोहान ने हैरत से उसे देखा। वो इतनी भी दूर नहीं खड़ा था कि हया की आवाज उस तक ना जा सके, जबकि हैदर ने पहले हया को फिर रोहान को देखा। गुड़िया, आप कहाँ गई थी, पहले ये बताओ। हया ने आराम से रोते हुए सब बताया। हैदर जैसे आदमी से लेकर उस मोटी औरत तक, उसमें ये कहीं नहीं था कि उसे रोहान ने छुआ। रोहान ने गुस्से में हया को देखा और पलट कर चला गया। मैं गाड़ी ले आई हया, तुम आ गई। मिशेल बोलते हुए हया के गले लग गई। उसे हैदर ने गाड़ी पार्क से निकालने के लिए भेजा था। तुम गुड़िया को लेके गाड़ी में बैठो, मैं आता हूँ। हैदर ने प्यार से हया का गाल थपथपाया और आगे बढ़ गया। रोहान रुको। वो अपनी गाड़ी में बैठ रहा था कि पीछे से हैदर की आवाज आई। रोहान ने पलटकर उसे देखा। उसके चेहरे पर इस वक्त कोई तासुर नहीं था। वो हाथ बांध के गाड़ी से टेक लगा के खड़ा हो गया। वो हया ने जो कहा, आप इस बात की सफाई लेने आए हैं? रोहान ने हैदर की बात काट के अपनी तरफ से जुमला पूरा किया। नहीं, मुझे मालूम है कि आपने बस उसका हाथ पकड़ा होगा जो उसे अच्छा नहीं लगा। ना गलत आप हो ना वो, इसलिए मैं बस ये कहना चाहता था कि आप कुछ गलत ना समझना। मेरी हया बहुत मासूम है। उसने जो कहा वो अपनी मासूमियत की वजह से कहा। हैदर ने अपनी तरफ से वजाहत देना ही बेहतर समझा, क्योंकि वो रोहान के चेहरे पर हया की बात से गुस्सा देख चुका था। हाँ, जानता हूँ कितनी मासूम है, अपनी आंखों से देख चुका हूँ। रोहान ने दिल में सोचा, पर कहा तो बस इतना। जी कोई बात नहीं, मैं इतनी छोटी बातें दिल पर नहीं लेता। रोहान के कहने पर हैदर ने मुस्कुरा के उसे खुदा हाफिज कहा। उसे हया के पास जाना था जल्द से जल्द। रोहान ने भी हैदर के जाते ही अपनी गाड़ी स्टार्ट की और आगे बढ़ गया। इतना क्यों रोती हो यार, मिशेल ने अब की बार तंग आकर कहा। हैदर के जाने से अब तक वो बस रो ही रही थी। उन्होंने मुझे छुआ। हया बस एक ही बात बोल रही थी जब से अब तक। अच्छा, कहाँ हाथ लगाया, मुझे बताओ, मिशेल ने परेशानी से पूछा। यहाँ पर। हया ने अपना हाथ आगे करके अपनी कलाई दिखाई, जहां अभी भी रोहान की पकड़ का निशान था। उफ पागल लड़की, वो तुम्हें हम तक ला रहे थे, जब भी पकड़ा होगा, तुम ज्यादा ना सोचो। मिशेल ने उसके आंसू साफ किए। इतने में गाड़ी का दरवाजा खोल के हैदर अंदर बैठा। उसने पीछे मुड़ के पानी की बोतल मिशेल को पकड़ाई। गुड़िया, पानी पी लो। मिशेल के हाथ से हया पानी नहीं पी रही थी तो हैदर ने प्यार से कहा। हया ने चुपचाप पानी पी लिया। अब आप ठीक हो ना गुड़िया? हैदर के पूछने पर हया ने हाँ में सर हिलाया, पर अब तक वो अपनी आंखें रो रो के सुझा चुकी थी। हैदर ने गाड़ी स्टार्ट की। पहले मिशेल को उसके घर छोड़ा, फिर हया को लेके घर आ गया। सब शॉपिंग बैग लाउंज में रखे और हया को उसके रूम में ले जाके बेड पर बिठाया। गुड़िया, आपको ऐसे नहीं बोलना चाहिए था। हैदर के कहने पर हया ने ना समझी से हैदर को देखा। उन्होंने आपका बस हाथ पकड़ा था, वो भी इसलिए कि वो आपको मुझ तक ला सके। आपके इस तरह बोलने पर वो नाराज होके चले गए। पर भैया, हाथ पकड़ना भी तो छूना हुआ ना। हया अब काफी हद तक संभल चुकी थी। नहीं गुड़िया, उनकी नीयत साफ थी। उन्होंने आपकी कितनी हेल्प की, पहले उस औरत से बचाया, फिर मुझ तक लेकर आए और आपने उन्हें हर्ट कर दिया। हैदर ने प्यार से समझाया, जो हया को समझ भी आ गया। अच्छा भैया, वो जब मिलेंगे तो मैं सॉरी कर लूंगी।
हया ने नीचे नजरें झुकाकर मासूमियत से कहा। हैदर को इस वक्त अपनी गुड़िया पर बेहद प्यार आया। हैदर कुछ कहता इससे पहले ही उसका फोन बजने लगा। अच्छा गुड़िया, आप आराम करो, एक जरूरी कॉल है। हया को बेड पर लेटा के हैदर ने बाहर आके कॉल उठाई। क्या हुआ अहमद? क्या इतनी जल्दी भाग भी गया? तुम वहां गए थे? हैदर ने अहमद से पूछा, जिसके जवाब में उसने कुछ कहा। ये तो मेरी उम्मीद से भी ज्यादा तेज था। अब तुम अपना असली काम स्टार्ट करो। हैदर ने बोल के फोन रख दिया। सुबह से रात हो गई थी उसे इन सब कामों में, और वो इस जगह नहीं जा सका था जहां उन्होंने शकील को कैद किया था। अब कल दिन में हया की रुखसती थी। हैदर भी बहुत थक चुका था। आराम की नीयत से वो अपने रूम में आ गया। फ्रेश होके वो बेड पर सोने लेट गया। अब उसे जो करना था कल रात हया की रुखसती के बाद करना था। हाँ, अंदर आ जाओ। मुझे लगा ये हैदर चला जाएगा अपने काम पर, लेकिन ये यहीं रुक गया। पर कोई बात नहीं, अब वो अपने रूम में गया है। हया के रूम की खिड़की का लॉक मैंने खोल दिया था। वो अपने रूम में है, उसे बेहोश करके ले जाओ। हिना ने हल्की आवाज में अपने रूम में आके फोन पर सब अनवर को कहा। पक्की बात है ना, उसके दोनों हिटलर भाई सो रहे हैं ना? अनवर ने एक बार फिर पूछा। जो भी था वो हया के दोनों भाइयों से डरता था। अरे हाँ हाँ, अभी मैं देख के आई हूँ, हैदर अपने रूम में चला गया है। कल रात भी वो कहीं बाहर था, इसलिए वो अब तक सो चुका होगा। और बुरहान तो मेरे सामने सो रहे हैं। हिना ने आहिस्ता आवाज में बुरहान को देखते हुए कहा, जो गहरी नींद में था। अच्छा ठीक है, मैं आता हूँ, अनवर ने अपने चेहरे से पसीना साफ करते हुए कहा। सिर्फ आना नहीं है, इस मुसीबत को लेकर भी जाना है। कल जब रुखसती के दिन ये कहीं नहीं मिलेगी ना, तो लड़की भाग गई की आवाजें मुझे सुकून देंगी, और उसके भाई जो उस पर जान देते हैं उन्हें भी सबक मिल जाएगा। हिना ने नफरत से कहा, पर अपनी आवाज को हद दर्जे आहिस्ता रखा। हाँ हाँ मेरी बहन, तुम्हारा सब बदला लूंगा। तुम बस अब सब कुछ मुझ पर छोड़ दो। हाँ देखो, मेरा फोन हो सकता है बंद हो जाए, इसलिए परेशान नहीं होना। बस अपना काम करके उसे ले जाना, बाकी सुबह मैं सब खुद देख लूंगी। हिना ने बोल के फोन रख दिया और आराम से बेड पर आकर लेट गई। बुरहान अब भी गहरी नींद में था। आज अब्दुल्ला साहब के घर में खूब रौनक थी। सुबह ही से सब पहुंच गए थे। रुखसती का फंक्शन छोटा था, इसलिए बाहर लॉन में ही था। 10 बजे का वक्त था। बुरहान ने हया को जगाने से मना कर दिया था ताकि रुखसती तक वो आराम कर ले। हिना भी आगे बढ़ बढ़कर हर काम कर रही थी। उसे तो बस आगे क्या होगा सोच सोच कर ही खुशी हो रही थी, क्योंकि सुबह उसने हया का रूम देखा था जो खाली था। उसे हिना ने चाबी से लॉक कर दिया ताकि सबको ये लगे हया अंदर सो रही है। अब बस उसे उस वक्त का इंतजार था जब हया की बारात वापस लौट जाती, ये बोलकर कि तुम्हारी लड़की तो भगोड़ी है। हिना यार, जब से बोल रहा हूं मुझे एक कप चाय बना दो, तुम्हारा ध्यान कहाँ है? हिना जो आगे का सोचने में इतनी मगन थी कि उसे बुरहान की आवाज ही नहीं आई। हाँ क्या कहा आपने? यार चाय पिला दो मुझे एक कप। और हैदर कहाँ है? हाँ हैदर भाई, वो तो अब तक उठे ही नहीं है, और चाय मैं अभी लाई। खुशी से बोलते हुए हिना किचन में चली गई। बुरहान ने हैरत से उसे देखा। इसे आज क्या हुआ है, इतनी खुश है? बुरहान ने दिल में सोचा, फिर सर झटक के फोन पर बात करने लगा। उठ कुछ काम भी कर ले सुस्त आदमी, अहमद ने बिलाल को 10वीं बार उठाते हुए कहा। तू जाके कर ले काम, मुझे सोने दे। बिलाल ने एक कुशन उसे फेंक के मारा और वापस सो गया। वाह वाह, ऐसे तो हैदर बोले मेरी गुड़िया और बिलाल बोले मेरी गुड़िया, और गुड़िया की शादी में दोनों ही गधे घोड़े बेच के सो रहे हैं, और मैं सुबह से बुरहान भाई के साथ कामों में लगा हुआ हूँ। उठ चल। अहमद ने भी वही कुशन उठा के उसे फेंक के मारा। हाँ तू जा, उसे उठा, मेरा सर खाने पहुंच गया है। सुबह ही सुबह, चल दफा हो। बिलाल ने फिर से उसे कुशन मारा। एक तो रात की ड्यूटी करके वो सुबह 5 बजे घर आया था, ऊपर से ये कमीना पहुंच गया उसे जगाने। पहले तू उठ, उसे भी मैं उठा दूंगा। अहमद ने आराम से वो कुशन कैच करते हुए कहा और बेड पर बैठ गया। चल चल सच बोल। सच के उसे उठाने की हिम्मत नहीं है तुझ में, डरपोक आदमी, बिलाल ने बैठते हुए कहा। अब उसे कहाँ नींद आनी थी? मैं क्यों डरूंगा यार, यार है वो अपना। अहमद ने दिल पर हाथ रख के कहा। अच्छा नहीं डरता? जा उसे जाके उठा चल, जब तक मैं फ्रेश होता हूँ। उसे उठा के आ चल। शाबाश, बिलाल ने बोलते के साथ ही उसे एक हाथ से पकड़ के खड़ा कर दिया।
हाँ तो उठ जाएगा वो खुद ही, जरूरी तो नहीं कि उसे उठाना ही पड़े। अहमद ने वापस बैठते हुए कहा। उसका दिमाग खराब था जो शेर के मुंह में हाथ डालता, जबकि बिलाल हंसता हुआ वॉशरूम में चला गया। कभी ना कहीं का। अहमद ने मुंह ही मुंह में उसे देखते हुए कहा। 11 बज गए, जाओ हया को उठा दो, अब तक नहीं उठी। बुरहान ने मिशेल से कहा जो किचन में पता नहीं क्या बनाने में मगन थी। जी अच्छा बुरहान भाई, मिशेल बोल के हया के रूम की तरफ बढ़ गई। हिना लाउंज में अनुषे के बाल बनाते हुए ये सब देख रही थी। उसने मिशेल को जाते हुए देखा और दिल ही दिल में खुश हो गई। हया दरवाजा नहीं खोल रही, मिशेल ने परेशानी से लाउंज में आके कहा, जहां आमना, साइमा, हिना सब मिलके हया के सूट वगैरह पैक कर रही थी। क्यों नहीं खोल रही दरवाजा? बुरहान ने लाउंज में आते हुए मिशेल की बात सुन ली। तीनों लेडीज भी खड़ी हो गई। पता नहीं बुरहान भाई, मैंने बहुत बजाया है पर अंदर से आवाज नहीं आ रही, जबकि रूम भी लॉक है। मिशेल की बात सुन के बुरहान और बाकी सबके चेहरों पर परेशानी आ गई। चलो देखते हैं। गुड़िया दरवाजा खोलो। बुरहान ने भी कई बार आवाज दी। शोर सुन के अहमद, बिलाल जो बराबर वाले रूम में थे वो भी आ गए। क्या हुआ भाई? बिलाल ने बुरहान की तरफ देखा। यार गुड़िया दरवाजा नहीं खोल रही है। जाओ हिना जल्दी से चाबी लाओ हया के रूम की। बिलाल को बताते हुए बुरहान ने हिना को भी ऑर्डर दिया। हिना फौरन सर हिलाती हुई चाबी लेने भागी। थोड़ी देर में वो चाबी लेके हाजिर हो गई, क्योंकि वो उसी के पास थी। उसने जल्दी से चाबी बुरहान को दी। बिलाल और अहमद भी परेशान हो गए थे। बुरहान ने दरवाजा खोला, जल्दी से अंदर आया। उसके पीछे बाकी सब भी बारी बारी अंदर आए। खाली कमरा उन सबको मुंह चढ़ा रहा था। खिड़की पूरी खुली हुई थी। गुड़िया कहाँ गई? बुरहान ने पूरा रूम, वॉशरूम सब अच्छे से देखा। अब उसने हिना की तरफ देख के सवाल किया, जिससे उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। मुझे क्या पता, मैं तो खुद अभी आई हूँ। रूम में, हिना ने घबराते हुए कहा। बुरहान उसकी बात सुने बगैर बाहर आ गया। सब रूम देखो। हया हो सकता है किसी और रूम में हो, बुरहान ने परेशानी से कहा। हया, हया, बुरहान उसे आवाजें देने लगा। वो कहीं खिड़की से तो नहीं? हिना ने बस इतना ही कहा था कि बुरहान ने उसे गुस्से से घूरा। उसके अल्फाज मुंह में ही रह गए थे, आगे एक लफ्ज भी ना कहना। बुरहान ने गुस्से से कहा। बड़े भैया। बुरहान के पीछे से हया की आवाज आई, जो मुंदी मुंदी आंखों से सबको देख रही थी। शायद वो अभी अभी सो के उठी थी। सब ने एक साथ पीछे मुड़ के देखा। गुड़िया। बुरहान ने उसे जल्दी से सीने से लगाया। हया को खोने के ख्याल से ही उसकी जान निकल गई थी। क्या हुआ भैया? हया ने बुरहान की तरफ फिर सबकी तरफ देखा। सबकी आंखों में आंसू और चेहरे पर मुस्कुराहट थी। गुड़िया आप रूम में नहीं थी, कहाँ गई थी? बुरहान से अलग होते ही बिलाल ने प्यार से उससे पूछा। बिलाल भैया मैं तो सो रही थी, अभी बड़े भैया की आवाज से आंख खुली, पर रूम में तो नहीं थी तुम। हिना जो हया को सही सलामत देखकर अब तक सदमे में थी, एकदम तंज करते हुए उसने हया को देखा। वो भाभी, रात मुझे डर लग रहा था तो मैं हैदर भैया के रूम में जाके सो गई थी। हया ने रात वाला मंजर सोचा। क्या हुआ गुड़िया? अभी तो मैं आपको रूम में छोड़ के आया था, आपको कुछ काम है? नहीं भैया, मुझे डर लग रहा है, मैं यहाँ सो जाऊं प्लीज? हया ने डरते हुए पूछा। हाँ गुड़िया, क्यों नहीं, आप सो जाओ, बेड पर सो जाओ, मैं सोफे पर सो जाऊंगा, फिर तो नहीं लगेगा ना डर। हैदर ने प्यार से हया को देखा। नहीं, आप होगे तो डर नहीं लगेगा। अच्छा आप सो जाओ। हैदर ने उसे बेड पर लिटाया और लाइट भी ऑन रखी। वो जानता था हया को अंधेरे से डर लगता है। वो खुद सोफे पर सो गया। 2 रातों की नींद थी इसीलिए लेटते ही उसकी भी आंख लग गई थी। अच्छा गुड़िया, पर आपका रूम अंदर से लॉक था ना, तो हम डर गए, पर हो सकता है वो गलती से हो गया हो। बुरहान ने प्यार से हया का माथा चूमा। हैदर अब तक सो रहा है? बुरहान ने हया से पूछा। हाँ जी, फजर में नमाज के बाद वो सो गए थे दोबारा, और मैं भी। अच्छा चलो तुम फ्रेश हो जाओ, पाउडर वाली आती होगी तुम्हें तैयार करने के लिए। मिशेल ने उसे रूम में ले जाते हुए कहा। तुम ऐसा करो, हैदर को उठा दो। बुरहान ने बिलाल की तरफ देखा। अब हंसने की बारी अहमद की थी। तुम्हारे दांत क्यों निकल रहे हैं? जाओ दोनों मिलकर उठाओ हैदर को। बुरहान ने अहमद को घूरा। हाँ हाँ हाँ। अब बिलाल को तो हंसते हंसते खांसी हो गई थी। अहमद ने उसे खा जाने वाली नजरों से देखा। तुमसे एक काम ढंग से नहीं हुआ, तुम किसी काम के नहीं हो। हिना ने रूम में तैयार होते हुए अनवर को कॉल मिला के झाड़ा। मेरी क्या गलती है? मैं रूम में तो गया था, अब रूम ही खाली था। मैंने बाहर आके इतनी मुश्किल से कॉल की तो तुम्हारा नंबर बन जा रहा था, फिर मैं सो गया। अब उठा हूं तुम्हारी कॉल से, अनवर ने सर खुजाते हुए कहा।
तुम ऐसे ही रहो पूरी जिंदगी। हिना ने गुस्से में फोन बंद कर दिया। हिना चलो जल्दी से, बारात आ गई है, बुरहान ने दरवाजे से अंदर झांकते हुए कहा। जी जी आई। हिना ने अपना दुपट्टा लिया और बाहर को चली। So my dear listeners, that was the end of second last episode of the novel मासूम सी लड़की। होप यू लाइक इट। वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक कर दिया करें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा नेक तमन्नाओं के साथ। अल्लाह हाफिज़।